वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सरकारी इदारों के निजकारी के अमल को तेज़ करने और निजकारी प्रोग्राम के तमाम मराहिल मुकर्ररा मुद्दत के अंदर मुकम्मल करने की हिदायत जारी की है। इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत सरकारी मलकियती इदारों के निजकारी के अमल में होने वाली पेशरफ्त का जायज़ा लेने के लिए एक अहम इजलास मुनक़्क़द हुआ है, जिसमें मुतअल्लिका वज़ारतों, निजकारी कमीशन और आला सरकारी हुकाम ने शिरकत की है। इजलास के दौरान वज़ीर-ए-आज़म को निजकारी के लिए मुंतखब इदारों, जारी कानूनी इंतज़ामी मराहिल और सरमायाकारी की दिलचस्पी और इसके अलावा मुख्तलिफ मामलात में होने वाली पेशरफ्त से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग जो है वो दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की है कि निजकारी के तमाम मराहिल में शफाफियत, मेरिट और कौमी मफाद को बुनियादी तरजीह दी जाए और किसी भी मरहले पर गैर ज़रूरी ताख़ीर बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि खसारे में चलने वाले सरकारी इदारे कौमी खजाने पर मुसलसल बोझ डाल रहे हैं, इसलिए उनकी निजकारी या इंतज़ामी इस्लाहात का अमल मुयस्सर और तेज़ रफ्तारी के साथ आगे बढ़ाना नागज़ीर है। वज़ीर-ए-आज़म ने मुतल्लिका हुकाम को हिदायत की है कि सरमायाकारों की तमाम ज़रूरी मामलात और सहूलियात बरवक्त फराहम की जाएँ, जबकि कानूनी, माली और इंतज़ामी रुकावटों को बाहमी राबते से फौरी तौर पर जो है वो दूर कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि निजकारी का मकसद सिर्फ सरकारी अखराजात में कमी करना नहीं है, बल्कि मुसाबकती माहौल भी पैदा करना है, सरमायाकारी में इजाफा करना है और आवाम को बेहतर खिदमात फराहम करना भी इसी में शामिल होता है। इजलास में मुख्तलिफ सरकारी इदारों के निजकारी मनसूबों की मौजूदा सूरत हाल, मुतवक्को मुद्दत और आइंदा के लाइहा अमल का भी जायजा लिया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह किया कि हर इदारे के लिए मुकर्रर करदा अहदाफ और मुद्दत की मुकम्मल पाबंदी यकीनी बनाई जाए और पेशरफ्त की मुसलसल निगरानी भी की जाए। उन्होंने कहा कि हुकूमत मईशत को मुस्तहकम करने, माली खसारा कम करने और रियासती वसाइल के मुअस्सर इस्तेमाल के लिए मुश्किल मगर ज़रूरी फैसले कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने निजकारी कमीशन और मुतल्लिका वज़ारतों को हिदायत की कि तमाम मुतल्लिका इक़दामात कानून के मुताबिक मुकम्मल शफ़ाफ़ियत और अवामी मफाद को सामने रखते हुए मुकम्मल किए जाएँ, ताकि निजकारी प्रोग्राम से मुल्की मईशत को देरपा फ़ायदा पहुँच सके। आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर इत्तलाआत व नशरियात अताउल्लाह तारर ने कहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के इंतखाबात के दूसरे मरहले में ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सादा अक्सरियत हासिल हो चुकी है, जो कि जमाती क़यादत, पॉलिसियों और अवामी खिदमत के एजेंडे पर कश्मीरी अवाम के भरपूर एतमाद का वाज़ेह इजहार है। अपने बयान में उन्होंने मज़ीद कहा कि मुस्लिम लीग नून की नुमाया इंतखाबी कामयाबी ने मुखालिफ सियासी जमातों को परेशान कर दिया है और वो अवाम के वाज़ेह फैसले को कबूल करने के बजाय इंतखाबी अमल पर बिला जवाज़ एतराज़ात उठा रही है। अताउल्लाह तारर के मुताबिक आज़ाद कश्मीर के अवाम ने इंतखाबात में भरपूर जोश व जज्बे के साथ हिस्सा लिया और अपने वोट के जरिए मुस्तकबिल की क़यादत का फैसला किया है। इंतखाबी मुहिम के दौरान मुख्तलिफ हलकों में बड़े जलसे, रैलियाँ, अवामी इज्तिमाआत और कॉर्नर मीटिंग्स मुनक्कद हुई हैं, जिनमें वोटर्स ने बड़ी तादाद में शिरकत करके जमहूरी अमल से अपनी वाबस्तगी का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि पूरा इंतखाबी मरहला आइन, कानून और जमहूरी तरीक़ाकार के मुताबिक मुकम्मल हुआ, जबकि अवाम को आज़ादाना तौर पर अपनी राय के इजहार और पसंदीदा उम्मीदवारों के इंतखाबात का मौका भी फराहम किया गया था। अताउल्लाह तारर का कहना था कि मुस्लिम लीग नून को हासिल होने वाली सादा अक्सरियत इस बात का सबूत है कि आज़ाद कश्मीर के अवाम तरक्की, खुशहाली, बेहतर नज़्म व नस्क और अवामी मसाइल के अमली हल पर यकीन रखते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुस्लिम लीग नून इंतखाबी कामयाबी को जिम्मेदारी समझती है और अवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए भरपूर मेहनत भी वो करेगी। उनके मुताबिक नई हुकूमत के तरजीहात में बुनियादी सहूलियात की फराहमी, तालीम और सेहत के निज़ाम में बेहतरी, रोज़गार के नए मौक़े, बुनियादी ढांचे की तरक्की और आज़ाद कश्मीर के अवाम को बेहतर इंतज़ामी खिदमात फराहम करना उनकी अवलीन जिम्मेदारी है और उनकी तरजीहात में भी ये शामिल है। वफाकी वज़ीर ने मज़ीद कहा कि सियासी मुखालिफिन को अवामी मैंडेट का एहतराम करते हुए मस्बत और जमहूरी किरदार अदा करना चाहिए, क्योंकि एहतजाज, इल्ज़ाम तराशी या इंतखाबी नताइज को मुतनाज़ा बनाने की कोशिशें अवाम के फैसले को तब्दील नहीं कर सकती। उन्होंने मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों, कारकुनों और वोटर्स को कामयाबी पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि ये फतेह आज़ाद कश्मीर के अवाम की फतेह है और जमात अवामी खिदमत के अपने वादों को पूरा ज़रूर करेगी।
آپ کو آگاہ کریں کہ نیوزی لینڈ کے جنوبی جزیرے میں انٹارکٹک سے آنے والی شدید سرد ہواؤں اور برفانی طوفان نے معمولات زندگی بری طرح سے متاثر کر دیے ہیں۔ منگل کے روز شروع ہونے والی شدید سرد لہر کے باعث سمندر کی سطح تک برف باری ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ درجہ حرارت میں نمایاں کمی آنے سے متعدد علاقوں میں سڑکیں بند کرنا پڑی اور تعلیمی سرگرمیاں بھی اس وجہ سے بہت متاثر ہوئی ہیں۔ جنوبی جزیرے کے دوسرے بڑے شہر ڈینٹن میں برف کی موٹی تہہ جم گئی ہے، جس کے بعد پولیس نے شہریوں کو سختی سے ہدایت کی ہے کہ وہ انتہائی ضرورت کے علاوہ اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں، کیونکہ برف جمنے کے باعث سڑکیں پھسلن کا شکار ہو چکی ہیں اور حادثات کا خطرہ وہ مزید بڑھ چکا ہے۔ حکام کے مطابق ڈینٹن میں سمندر کی سطح پر برف باری ایک غیر معمولی واقعہ ہے، اگرچہ شہر کے بلند و بالا علاقوں میں شدید سرد موسم کے دوران برف باری دیکھنے میں آتی رہی ہے۔ خراب موسمی حالات کے باعث شہر کے تمام بس سروسز معطل کر دی گئی ہیں، جبکہ شمالی اور جنوبی جزائر کے درمیان چلنے والی فیری سروس بھی تیز ہواؤں اور بلند سمندری لہروں کے باعث عارضی طور پر بند کر دی گئی ہے۔ نیوزی لینڈ کے محکمہ موسمیات میٹ سروس نے خبردار کیا ہے کہ شدید موسم میں آئندہ 2 روز تک برقرار رکھنے کا امکان ہے، جس کے دوران جنوبی جزیرے کے مشرقی علاقوں میں سمندر کی سطح کے قریب مزید برف باری اور ژالہ باری متوقع ہے۔ موسمیاتی ماہرین کے مطابق شدید سردی، تیز ہواؤں اور برف باری کے باعث ٹریفک، بجلی کی فراہمی اور روزمرہ سرگرمیوں میں مزید رکاوٹیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ مقامی انتظامیہ اور ہنگامی امدادی اداروں کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے تاکہ کسی بھی ہنگامی صورتحال سے فوری طور پر نمٹا جا سکے۔ شہریوں کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ موسم سے متعلق تازہ اطلاعات پر نظر رکھیں، غیر ضروری سفر سے گریز کریں اور اپنی حفاظت کے لیے متعلقہ حکام کی ہدایات پر مکمل عمل کریں۔ ہنڈوراس کے سابق صدر جوان اورلینڈو ہرناندیز کو فراڈ اور منی لانڈرنگ کے مقدمے میں عدالت کے سامنے پیشی کے بعد احتیاطی شرائط کے تحت آزاد رہنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ تیگور سیگالپا میں منظم جرائم، ماحولیات اور بدعنوانی سے متعلق فوجداری عدالت نے ان پر ملک چھوڑنے کی پابندی عائد کی ہے، جبکہ انہیں اپنی قانونی دفاعی ٹیم کی نگرانی میں رہنے کا بھی حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ عدلیہ کے مطابق دفاعی وکلاء ہر ہفتے سابق صدر کی صورتحال اور عدالتی شرائط پر عمل درآمد سے متعلق رپورٹ جمع کرائیں گے۔ مقدمے کی ابتدائی سماعت 12 اگست کو مقرر کی گئی ہے، جہاں الزامات، شواہد اور آئندہ قانونی کارروائی کا جائزہ لیا جائے گا۔ یہ مقدمہ بدعنوانی کی ایک بڑی تحقیقات کا حصہ ہے، جسے جانا جاتا ہے۔ تفتیشی حکام نے الزام عائد کیا ہے کہ ہرناندیز اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں نے 2010 سے 2013 کے دوران تقریباً $1.10 کروڑ کے سرکاری فنڈز سیاسی انتخابی مہمات کی طرف منتقل کیے۔ الزام ہے کہ اس رقم کا کچھ حصہ ہرناندیز کی پہلی صدارتی انتخابی مہم کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، تاہم سابق صدر نے اور سابق وزیر خزانہ کے خلاف اسی تحقیقات میں عائد الزامات خارج کر دیے گئے ہیں۔ جوان اورلینڈو ہرناندیز 26 جولائی کو ہنڈوراس واپس پہنچے تھے۔ اس سے تقریباً 8 ماہ قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں معافی دی تھی۔ وہ امریکہ میں منشیات اور اسلحہ سمگلنگ کے مقدمے میں 45 سال قید کی سزا کاٹ رہے تھے۔ امریکی صدارتی معافی سے انہیں امریکہ میں رہائی تو ملتی، تاہم اس کا ہنڈوراس میں ان کے خلاف زیر سماعت مقدمات پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ عدالت کی جانب سے دی گئی عارضی آزادی کو مکمل بریت نہیں سمجھا جا رہا، کیونکہ قانونی کارروائی جاری رہے گی اور سابق صدر کو مقررہ شرائط کی پابندی بھی کرنا ہوگی۔ اس مقدمے کو ہنڈوراس میں بدعنوانی، سیاسی فنڈنگ اور سابق حکمرانی کے احتساب کے حوالے سے ایک اہم قانونی امتحان کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے۔ اقوام متحدہ نے غزہ میں شہریوں کی مسلسل ہلاکتوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسپتالوں، طبی مراکز اور صحت سے متعلق تمام تنصیبات کو ہر صورت محفوظ رکھا جانا چاہیے۔ اقوام متحدہ کے نائب ترجمان فرحان حق نے صحافیوں کو بتایا کہ عالمی ادارہ صحت کے مطابق الاقصی شہداء اسپتال کے قریب ہونے والے ایک حملے میں طبی سامان کے ذخیرے کی جگہ کو نقصان پہنچا ہے اور ضروری ادویات، طبی اشیاء تباہ بھی ہو گئی ہیں۔ یہ سامان پہلے ہی غزہ میں صحت کے بگڑتے نظام کو سہارا دینے کے لیے فراہم کیا گیا تھا، جبکہ حملے سے اسپتال کی عمارت کو بھی معمولی سا نقصان پہنچا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ غزہ میں روزانہ فضائی حملے، گولہ باری اور فائرنگ کے واقعات
जारी हैं और इख्तितामी हफ्ता के दौरान दर्जनों अफराद के मारे जाने की इतलाआत भी मौसूल हुई हैं, जिनमें बच्चे और दीगर आम शहरी भी शामिल थे। उन्होंने वाज़ेह किया कि अक़वाम मुत्तहिदा हर शहरी हलाकत की मजम्मत करता है और टीवी मराकज़ को ना तो निशाना बनाया जाना चाहिए और ना ही उन्हें अस्करी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दूसरी जानिब गज़ा में होने वाले अलग अलग हमलों में 2 फ़लस्तीनियों के मारे जाने और अस्पताल के करीब अद्वियात ज़ख़ीरा करने वाले 2 गोदामों के तबाह होने की इतलाआत भी वो सामने आई हैं। फ़लस्तीनी तिबी हुकाम के मुताबिक गज़ा के जो शहर है शेख रिजवान इलाके में एक फ़िज़ाई हमले में 2 अफराद जाँ बहक हुए हैं, जबकि इसराइली फ़ौज ने दावा किया है कि निशाना बनाने गए अफराद हमास से वाबस्ता थे, जिन्हें उन्होंने निशाना बनाया। ताहम मज़ीद तफ़सीलात फ़राहम अभी तक नहीं की गई। गज़ा की वज़ारत सेहत के मुताबिक जुलाई के दौरान 150 अमवात रिपोर्ट हुई हैं, जिनमें बड़ी तादाद शहरियों की थी और ये रवां साल किसी एक महीने में सबसे ज़्यादा हलाकतें बताई गई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि तिबी सामान, हस्पतालों और इमदादी ढांचे को नुकसान पहुँचने से पहले ही शदीद दबाव का शिकार गज़ा का सेहत का निज़ाम मज़ीद कमज़ोर हो सकता है। आलमी इदारों ने तमाम फरीकों से मुतालबा किया है कि शहरियों, तिबी अमले और इमदादी सरगर्मियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैनुल अक़वामी इंसानी क़वानीन की मुकम्मल पासदारी जो है वो ज़रूर की जाए।